वेलकम बैक नाज़रीन। अब्दुल्ला साहब, अमेरिका को देखें, अमेरिका की सियासत पाकिस्तान के अंदरूनी सियासी मामलात और तर्ज सियासत पे आपके ख्याल में कितना असरअंदाज हो सकती है ट्रंप साहब के आने के बाद? देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है पाकिस्तान का कि पाकिस्तान जो है वो किस जगह खड़ा है, मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान जो है बेहतर पोजीशन में है। एक तो अमेरिका को आपको मालूम है कि अभी डोनाल्ड ट्रंप साहब जब इलेक्शन कैंपेन हो रही थी तो उस वक्त भी आपको याद होगा कि बाइडन इंतजामिया ने बड़ा जोर लगाया, बड़े खतूत लिखे गए हमारे अंदरूनी पॉलिटिकल मामलात में इंटरफेरेंस के लिए, लेकिन वहां कुछ नहीं हुआ। पाकिस्तान ने उसके ऊपर कोई जो है ना वो कोई रद्द अमल नहीं दिया। और जो लोग समझते हैं कि कुछ हसीरान की रिहाई मुमकिन होगी, मेरा ख्याल है गलत बात कर रहे हैं। अमेरिका की पूरी एक तारीख है, वो हमेशा रियासत हो, ये पाशा साहब बैठे हैं, बड़े सीनियर आदमी हैं, जानते हैं कि रियासतों के साथ दोस्ती होती है, वो अवाम के साथ कभी दोस्ती नहीं करता, वो शख्सियात के साथ कभी दोस्ती नहीं करता, क्योंकि रियासतें ही उनको फायदा या नुकसान पहुंचा सकती हैं। इसलिए पहली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि एक अमेरिका के अंदर भी बहुत ये चीज नोटिस की जा रही है कि वो बहुत इंडिया के करीब होते जा रहे हैं, और उनके अंदर जो हॉक्स और डव्स के दरमियान में बातचीत है, वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान में बैलेंस करार दिया जाए, और साथ ही साथ अगर चीन के साथ उनको मामलात करने हैं, जो कि उनको करने पड़ेंगे, तो माजी में भी चीन की क़यादत से पाकिस्तान ने मिलवाया था अमेरिकी क़यादत को। तो इसलिए ये मेरे ख्याल में एक बड़ा अहम किरदार है। फिर पाकिस्तान एक न्यूक्लियर रियासत है और एक बहुत ही अहम महल वकूअ के ऊपर मौजूद है, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। सेंट्रल एशिया हो, अफगानिस्तान हो या गल्फ हो, ये पाकिस्तान और आबनाए हुरमुज जो है वो पाकिस्तान के, बिल्कुल पाकिस्तान उसके ऊपर बैठा हुआ है। तो पाकिस्तान जो है वो दुनिया की एक बहुत बड़ी तिजारत के संगम के ऊपर बैठा हुआ है। और फिर ईरान के हवाले से भी आपको पता है डोनाल्ड ट्रंप साहब के बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनकी मुश्किलात हैं। लेकिन जो बात मैं करना चाह रहा था उस टाइम पे, वो आपको ऑडियो का कोई इशू आ रहा था स्टूडियो में, जी बिल्कुल। आवाम तो सुन सकती थी, लेकिन जी जी। बहरहाल वो ये था कि देखिए, जब पाकिस्तान के पड़ोस के अंदर जब भी अफगानिस्तान के अंदर कोई सुपर पावर आई या गई, यहाँ हुकूमतें तब्दील हुआ जाती हैं और फिर ये निज़ाम कोलैप्स हो चुका है। अब नज़र ये आ रहा है कि जो रियासत है उसको मज़ीद तक़वियत मिलेगी। जो लोग ये सोच रहे थे कि रियासत को तक़वियत नहीं मिलेगी, और ख़ास तौर पे जब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का विजिट हुआ आखिरी अमेरिका का, तो जो मेरे ख्याल में ड्यू एक वहाँ मामलात होने चाहिए थे, बाइडन इंतजामिया ने जो है उससे उस अंदाज में डील नहीं किया। मेरा ख्याल है कि अब हम देखेंगे कि आने वाले अगर 3-4 महीने में हमारी मिलिट्री क़यादत को और हमारी जो दूसरी क़यादत है, सिविल क़यादत है, उसको अगर अमेरिका दावत दी जाएगी तो मेरे ख्याल में आपको बहुत सारी चीज़ें तश्तसबाम हो जाएंगी। लेकिन दूसरी जानिब जो है वो ये भी है कि खित्ते के अंदर बदलती हुई सूरत हाल, वो कभी भी नहीं चाहेंगे अमेरिका कि एक उनका ट्राइड एंड टेस्टेड स्ट्रेटेजिक पार्टनर जो है वो लुक ईस्ट पॉलिसी को मुकम्मल गले लगा ले, और लुक वेस्ट पॉलिसी जिसकी तरफ से हम दूर होते चले जा रहे हैं और बड़ा वाज़े नजर आ रहा है। और खुद अमेरिका भी अब इस पोजीशन में नहीं रहा कि दुनिया को दे सके, क्योंकि 31.4 ट्रिलियन डॉलर का दुनिया का मकरूज तरीन मुल्क है अमेरिका, और फिर उसको जितनी भी उसकी थानेदारी थी वो मिलिट्री माइट के ऊपर चल रही थी। मिलिट्री के अंदर अभी जंगों को वो अगर रोकेंगे तो जंगें फिर नहीं होंगी, तो उनका असला नहीं बिकेगा, और असला अब लेना भी कोई नहीं चाहता। दूसरी जानिब अगर आप यूक्रेन के हवाले से बात कर लें या गजा के हवाले से, तो डोनाल्ड ट्रंप अपने इलेक्शन कैंपेन में वादे कर चुके हैं कि हम जो है वो इसका सियासी हल जो है वो निकालना होगा, हम एड नहीं दे सकते, यानी कि अमेरिकनों के मुंह से निवाला निकाल के हम गैर मुल्कों को नहीं दे सकते। जहां तक जमहूरियत का ताल्लुक है, अमेरिका नाम में जो जिसका नाम अमेरिका है वो कोई जमहूरियत शमूरियत वहां नहीं होती। दुनिया के 34% जो जराए हैं, जो वसाइल हैं, वो दुनिया की 4% अवाम खा रही है। तो जमहूरियत का जनाजा तो यही निकल जाता है। तीसरी जानिब अगर आप दहशतगर्दी के हवाले से देखें और दीगर चैलेंजेस के हवाले से देखें, मशरिक़ वुस्ता के हवाले से देखें, इसराइल को सिर्फ मुस्तकिल खिलाते खिलाते अमेरिका का जो है वो खटिया खड़ी हो गई है। इसलिए अमेरिका कभी भी नहीं चाहेगा कि जंगें जो है वो फैलाव की जाएं, लेकिन अगर वो जंगें फैलाव नहीं करेगा तो उसकी ग्लोरी वापस नहीं आएगी। अब उनके पास जो सिचुएशन है वो ये है
कि दे आर ट्रैप्ड बिटवीन द डेविल एंड द डीप ब्लू सी, आगे खड्डा और पीछे खाई की पोजीशन में वो आ चुके हैं। अगर वो मुआशी इस्तेहकाम पे जोर देंगे तो दिफा कमजोर हो जाएगा, दिफा पे जोर देंगे तो मईशत जो है उनकी जो है उसका बेड़ा गर्क होगा और अंदरून खाना जो है मुश्किलात आएंगी। अभी जो उन्होंने जो बिल पास किए हैं, खासतौर पे देखें अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट जो है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने साइन किए हैं, जिसके अंदर ये कहा गया है कि जो बच्चे पैदा होंगे उनको अमरीकी शहरियत नहीं मिलेगी अगर उनके वालिदैन जो है वो अमरीकी शहरी नहीं है। इसका मतलब यह है कि बुनियादी कॉन्स्टिट्यूशनल जो चेंजेस हैं वो लेके आ रहे हैं और उसके लिए जाहिर है उनको बुनियाद के ऊपर जाना पड़ेगा। तो ये सारी वो चीजें हैं जिसके ऊपर उनको सख्त मज़ाहमत का सामना भी करना पड़ेगा। अब्दुल्ला साहब, मैं आपकी बातों से एग्री करती हूँ, 100% एग्री करती हूँ, लेकिन आपका एक पॉइंट, मैंने कहा आप अपनी बात कंप्लीट कर लें फिर मैं पॉइंट ऐड करूँगी। आपने कहा कि रियासतों के मफादात होते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि रियासतों के ही वाकई में मफादात होते हैं, लेकिन शख्सी पसंद और नापसंद को भी तो डिनाई नहीं किया जा सकता। माजी में भी मुदाखलत रही है शख्सी पसंद नापसंदीदगी के हवाले से। अभी ये जो कल इंकशाफात सामने आए हैं, बिल क्लिंटन ने नवाज शरीफ को बचाने के लिए चीफ जस्टिस से खुफिया मुलाकात की थी, साबिक पाकिस्तानी ओहदेदार ने ये इंकशाफ किया, तो सर ये चीज़ें, ये फैक्टर्स भी तो डिनाई नहीं किए जा सकते ना। बिल क्लिंटन साहब वाला जो मामला है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, मुझे अच्छी तरीके से पता है। असल में वो मैं अभी वो लंबा हो जाएगा, मैं तो पर्सनली जानता हूँ कि वो क्या हुआ था। बिल क्लिंटन साहब का मोनिका लेविंस्की का केस हो गया था और नवाज शरीफ साहब जो है वो वहां गए और बहुत ही उनके साथ उन्होंने दिलजोई की और कहा कि मेरा पूरा खानदान जो है वो आपके लिए जाए नमाज पे बैठ के दुआ कर रहा है, आपके मासूम आदमी है, आप पे ये झूठा इल्जाम लगा है। और बिल्कुल उनके हाथों, अपने दोनों हाथों में उनका हाथ पकड़ लिया। बिल क्लिंटन साहब, आपको पता है अमेरिका जो है वो बहुत मोहब्बत से महरूम होते हैं, बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को अलहदा कमरे में डाल दिया जाता है और अभी 13-14 साल के होते हैं तो घर से ही निकाल दिया जाता है। तो बिल क्लिंटन साहब नवाज शरीफ साहब के जाती मुतकिद हो गए थे और उसके बाद फिर जब इमोशनल हो गए थे, यानी कि उर्दन के शाह को जब उनका इंतकाल हुआ तो उसके ऊपर बाकायदा वो नवाज शरीफ साहब शेरवानी पहन रहे थे तो बिल क्लिंटन साहब कमरे में आ गए थे और फिर जाने से पहले उन्होंने ये कहा था कि आई वॉन्ट माई फ्रेंड आउट ऑफ पाकिस्तान बिफोर आई लीव ओवल ऑफिस। ये उनके अल्फाज हैं और इसी वजह से वो बख्शे बख्शे खुले, क्योंकि मतलब वहां हालत में गए, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं जो है वो मेरे दफ्तर निकलने से पहले वो जब वहां चले जाएं। और वो आपको पता है आखिरी दिन था उनका ओवल ऑफिस में, तो उनको वहां से ये वो स्टोरी है। तो वहां लेकिन बेसिकली अब्दुल्ला साहब इमोशनल हो गए ना, एक जो इमोशनल गेम प्ले की जाती है तो वही उनके साथ प्ले की गई, वो इमोशनल हो गए। जी बिल्कुल, ये आप दुरुस्त फरमा रही हैं, लेकिन इमरान खान साहब के हवाले से ये सिचुएशन वो नहीं है। इमरान खान साहब का देखिए ना, जितना उन्होंने अखज़ करना था इमरान खान साहब से, इमरान खान साहब की स्टैब्लिशमेंट के साथ बराह रास्त लड़ाई है। देखिए ना, मकसद ये है कि GHQ पे हमला करना और जो कैपिटल हिल के ऊपर हमला करना दो मुख्तलिफ चीजें हैं। अगर पेंटागन के ऊपर हमला किया होता तो ट्रंप साहब के अच्छे भी जो है वो माफ नहीं कर सकते थे, ये मैं आपको बिल्कुल वाज़ेह बताऊं, क्योंकि ये रियासत के खिलाफ जुर्म है। इसलिए जो GHQ का हमला है वो बहुत ही खतरनाक और संगीन है और इसके कभी माफ नहीं किया जाएगा, जो मर्जी हो जाए। और उसकी सबसे बड़ी मिसाल डॉक्टर शकील आफरीदी हैं, छुड़ा के ले गए, 4 सदूर अमेरिका के आए और चले गए। क्या डॉक्टर शकील आफरीदी को पाकिस्तान से छुड़ा लिया? नहीं छुड़ा सके ना। तो पाकिस्तान जहां खड़ा हो जाता है वहां पूरे कद से खड़ा हो जाए। तो आज भी पाकिस्तान एक बड़ी ताकत है, न्यूक्लियर ताकत है। पाकिस्तान को कोई आसान नहीं है कि आप बिल्कुल वो किनारे पे लगा दें सिर्फ मुआशी आर्म ट्विस्टिंग करके। मईशत के लिए अगर हमें रोकेंगे तो फिर ईरान से हम तिजारत बढ़ा लेंगे और 2 साल के अंदर वो तिजारत का हुजम जो है वो $37 बिलियन तक जा सकता है। अब्दुल्ला साहब, अगर आपकी बात को मैं थोड़ा सा समेटूं तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि जो बार बार शोर मचाया जा रहा था तहरीक इंसाफ की जानिब से या तहरीक इंसाफ के जो ओवरसीज़ हैं वहाँ पे उनकी जानिब से कि ट्रंप मैनेजमेंट आएगी तो एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर या उनकी मैनेजमेंट में से कोई ट्वीट कर देगा या कॉल आ जाएगी इमरान खान साहब की रिहाई के लिए, वो प्रेशर ले जाएगी हमारी जो है गवर्नमेंट, हमारे मुक़्तदरा वो प्रेशर ले जाएगी। सरदार साहब, वफाकी हुकूमत ने 8 फरवरी को यौम तामीर व तरक्की मनाने का ऐलान किया है, दूसरी जानिब 8 तारीख को ही यौम सियाह मनाने जा रही है तहरीक इंसाफ। दोनों में इलेक्शंस को ही हाईलाइट किया गया है कि इलेक्शंस हुए थे 8 फरवरी को, एक के हक में चले गए, एक के मुखालिफ चले गए।
سر آپ کے خیال میں پاکستانی عوام کو کیا کرنا چاہیے اس موقع پہ؟ ان کو یہ کون سا ڈے سیلیبریٹ کرنا چاہیے؟ دیکھیے بیوی، ہمارا مسئلہ جو ہے جس وجہ سے ساری دنیا کے طاقتور لوگ جو ہے وہ اپنی انگلیاں ڈال دیتے ہیں پاکستان میں، اس کا واحد حل یہ ہے کہ آپ کا سسٹم ٹھیک ہو، آپ کا گھر ان آرڈر ہو، الیکشنز جس کو کہتے ہیں، ووٹ جو دیتا ہے، میں ووٹ دے کے آتا ہوں تو جس آدمی کو دیتا ہوں وہی آ جائے. یہ نہیں ہے کہ الیکشن رزلٹ جب آتا ہے تو رزلٹ کے نتیجے میں کچھ اور آتا ہے. یہاں پہ ہر کام ہوتا ہے. پاکستان سوسائٹی اسی پہ بیسڈ ہے کہ یہاں پہ کس طریقے سے میں آگے آ جاؤں، طاقتور بنوں، اور کہیں نہ کہیں کمروں میں جا کے وہ دیتے ہیں کہ جناب ہم آگے تو آپ کے لیے کام کریں گے. جیسے عبداللہ گل صاحب فرما رہے تھے کہ وہ کلنٹن صاحب آئے اور اس کا انہوں نے ہاتھ پکڑا نواز شریف صاحب نے. مجھے پتا ہے جی، وہ لمبا قصہ ہے. ان کی شیروانی وہ ٹوٹ گیا، بٹن ٹوٹ گیا، وہ نہیں مل رہا تھا. کچن میں کھڑے ہوئے تھے وہاں، اس کو وہ کہہ رہے تھے، وہاں ڈھونڈتے ڈھونڈتے وہ آ گئے. کلنٹن آیا کہ ویئر از مائی فرینڈ نواز شریف، پھر وہاں پہ ملے. ایسے نہیں ہے. ہم کو اپنا گھر ان آرڈر کرنا پڑے گا. امریکہ جتنا بھی طاقتور ہے، ہم میں بھی تو کچھ ہو. ہمارا بھی تو کرینہ برابر وہ سیاسی کرینہ. جب عوام آپ سے تنگ آ گئی ہے، آپ سے تنگ آ گئی، سسٹم سے تنگ آ رہی ہے، تو اس عوام کو کم از کم کچھ نہ کچھ تو آرام دے. یہ زبان زد عام ہے، کل کا بچہ بھی سمجھتا ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی میں آپ کو بتاؤں، اس سے پہلے بھی ایک دھاندلی ہوئی تھی 77 میں، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے بھٹو صاحب کو بھی آپ لوگوں نے، آپ تو چھوٹے ہیں، آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، عبداللہ گل صاحب بھی انہوں نے بھی نہیں دیکھا، ہم کو یاد ہے. مائی فادر واز چیف منسٹر. اس وقت بھی ایک سائفر تھا، جو بھی تھا، ایک آیا تھا. اور دسمبر 76 پرائم منسٹر کوئٹہ میں تھے میرے والد کے ساتھ. تو انہوں نے کہا کہ مجھے ہینری کسنجر نے وہ جو ان کی کیا کہتے ہیں فیمس اور ان فیمس دھمکی، وی ول میک اے ہاربل ایگزامپل آؤٹ آف یو. یہ الیکشنز کے اس میں جو ہوا سلسلہ، پھر 77 میں جو مارشل لا لگا، اس کے بعد کا پھر یہ کہ ہم بہت ہی کیا کہتے ہیں پرمیبل سوسائٹی ہے ہماری. اس میں ہر چیز جو ہے نا وہ ہو جاتی ہے، پاس آن ہو جاتی ہے، فلٹر کوئی بھی نہیں ہے. 77 کے الیکشنز بھی اس لیے ہوئے کہ بھٹو صاحب کو روک رہے تھے کہ آپ نے ایٹم بم جو ہے نہیں بنانا. تو میں آپ سے عرض کروں، جب مارشل لا لگا الیکشن سے پہلے، تو بھٹو صاحب نے کہا تھا الیکشن کا ایٹم بم کا وہ دیتے ہیں، کیا کہتے ہیں کہ جناب یہ نواز شریف نے کیے. انہوں نے کہا مت کرو، ہم پیسے دیں گے، لیکن انہوں نے کیا. میں آپ کو بتاؤں، ایٹم بم کا جو تھا کولڈ ٹیسٹ 1977 ہی زمانے میں ہو چکا ہوا تھا. تو ہمارے وہی مسئلہ تھا، رجیم چینج. اس وقت بھٹو صاحب کو تو انہوں نے پھانسی دینی تھی. وہ ایک لمبا قصہ ہے، آپ کے پاس ٹائم اتنا نہیں ہوگا، ورنہ میں کر سکتا ہوں. جب عبداللہ صاحب شاید کچھ کہہ رہے ہیں. جی عبداللہ صاحب. 83 کے اینڈ میں کولڈ ٹیسٹ ہوا تھا، جس کا جو ہے وہ دیا تھا چائنا کی طرف بھیجا تھا، اور انہوں نے 84 کے جنوری کے اندر اس کو کنفرم کیا تھا. یہ میرے خیال میں معذرت چاہتا ہوں، میں نے غوث بخش صاحب کے انٹرپٹ کیا. جی میں آپ سے عرض کروں جی، بالکل آپ کو زیادہ پتا ہوگا، مجھے اتنا پتا نہیں. لیکن اسمبلی کے فلور پہ بھٹو صاحب پرائم منسٹر تھے کہ گڑبڑ تھی کیا کہیں پی این اے کی. تو بھٹو صاحب نے کہا تھا، یہ ابھی بھی آپ آرکائیوز میں جائیں پتہ کریں کہیں پہ، انہوں نے کہا تھا اگر مجھے قوم نے دوبارہ مذاکرات ہو رہے تھے الیکشنز کے لیے، تو انہوں نے بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ مجھے اگر تیسری بار وہ دیا گیا، چنا گیا، تو میں قوم کو 3 خوشخبریاں دوں گا. آج بھی پی ٹی وی کے اس میں ہوگا جی، آرکائیوز میں اگر ہے تو آپ دیکھ لیجئے. اس میں نے اپنے والد سے پوچھا کہ یہ بابا کیا کہہ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ تین باتیں ہیں. ایک یہ تھی کہ ایک تو پیٹرول کہیں ایکسپلور ہوا ہے، وہ ایکسپورٹ اس کے وہ کہیں گے، اعلان کریں گے. دوسرا یہ ہے کہ کولڈ ٹیسٹ ہو چکا ہوا ہے، کولڈ ٹیسٹ کا کہیں گے. اور تیسرا یہ کہ افغانستان سے انہوں نے گپ شپ کر لی ہے، لائن آف کنٹرول جس کو ڈیورنٹ لائن کہتے ہیں ہم لوگ. تو اس کا بھی اس نے جو نا سردار داؤد نے مان لیا ہے کہ میں مانوں گا اس کو لائن آف کنٹرول. اگر آپ نیب کے لیڈرز کو جو حیدرآباد سازش کیس میں وہ کر رہے ہیں، کیا کہتے ہیں، اندر ہے حیدرآباد میں، تو ان کو بھی ایمنسٹی دے کے میں چھوڑ دوں گا. یہ مجھے پتا ہے جی. میرے والد چیف منسٹر تھے، میں نے ان سے پوچھا تھا کہ بابا یہ 3 چیزیں کیا ہے.
باقی پھر جو بھی ہے ٹھیک ہے، لیکن میں اس پر قسم ٹھیک، اٹھا یعنی کہ سکتا سردار ہوں صاحب آپ کا پوائنٹ یہ ہے بات کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی تھی. میں جان لوں لاسٹ پوائنٹ پاشا صاحب سے بھی. پاشا صاحب چونکہ وقت کی قلت ہے، 8 فروری کو یوم تعمیر و ترقی یا یوم سیاہ ایگزیکٹلی کیا منانا چاہیے؟ کیونکہ وزیر اعظم نے آج قومی اسمبلی میں ان کی آمد ہوئی تو اپوزیشن نے ہولڑ بازی کی، وہاں پہ احتجاج کیا. اپوزیشن کا کام ہی یہی ہے. اچھا، پی ٹی آئی تو بہرحال ایک کذب، جھوٹ اور مکر پر مبنی جماعت ہے، اور یہ جھوٹ اتنا بولتی ہے کہ سچ کہیں نظر نہیں آتا ہے. لیکن ایک بات ان کی ٹھیک ہے کہ 8 فروری 2024 کے جو انتخابات ہوئے اس میں پی ٹی آئی کو میکسیمم پاپولر ووٹ ملا 1,86,00,000، لیکن نون لیگ کو 1,40,00,000 ووٹ ملا. پی ٹی آئی اپنی حماقت، جہالت کی وجہ سے اس پاپولر ووٹ کو، اپنی پاپولر اکثریت کو الیکٹورل اکثریت میں نہیں بدل سکتی. وہ کیسے؟ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1 سال کے اندر حکومت نے جو کچھ کیا ہے اس کو وہ منا رہی ہے یوم تعمیر و ترقی میں. ایک چھوٹا سا عرصہ ہے، عوام کو میرا خیال ہے اتنا شعور ضرور ہوگا کہ وہ دیکھ سکیں کہ 1 سال کے اندر پی ٹی آئی نے کیا کیا اس قوم کے ساتھ، اور جو مختلف پاکستان کے مسائل تھے ان کے حل کرنے کے اندر کیا پی ٹی آئی نے پازیٹیو رول پلے کیا یا مسائل کو بڑھانے کی کوشش کی. دوسری طرف پاکستان کی جو حکومت تھی، شہباز شریف کی اتحادی حکومت جو تھی، اور پنجاب میں جو مریم نواز صاحبہ کی حکومت تھی، انہوں نے 1 سال کے دوران پاکستان کے عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے کیا کاوشیں کی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کو یہ جو دن ہے یہ یوم حق اور سچ کے طور پر منانا چاہیے. اور یہ ایک نیا دن آ گیا یوم حق اور سچ کے. پاشا صاحب جاتے جاتے ایک آخری سوال، کیونکہ میرے پاس وقت کی لاسٹ 30 سیکنڈ سے قلت ہے. حکومتی اشاریے ایک سائڈ پہ رکھ دیجئے کہ اس میں بہت کمی ہوئی ہے، یہ ساری چیزیں چھوڑ دیجئے، مہنگائی میں کمی ہوئی ہے. کیا ہم گراؤنڈ ریالٹیز دیکھیں، مارکیٹ میں جاتے ہیں، واقعی کمی ہوئی ہے؟ بالکل ریالٹی بتائیے. آپ نے بہت خوبصورت بات کہی. میکرو اکنامکس میں تبدیلیاں آئی ہیں، اوپر کی سطح پر بہتری ہوئی ہے، لیکن ان کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ جو ہے، یعنی مائکرو لیول پر وہ جو اچھے تبدیلیاں آئی ہیں معیشت کے اندر، اشاریے جو بہتر ہوئے ہیں، ان کے نچلی سطح پر جو اثرات ہیں وہ آپ کی بات درست ہے، وہ اس طرح دیکھنے میں نظر اس طرح نہیں آ منتقل رہے. نہیں ہوئے. بہت شکریہ، بہت شکریہ پاشا صاحب آپ کا بھی، بہت شکریہ سردار غوث بخش بارو صاحب آپ کا بھی، اور عبداللہ حمید گل صاحب آپ کا بھی مجھے پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت، بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.